अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं अजमत अख्तर और आज मैं एक ऐसी जगह पर आई हूँ जो बहुत ही अच्छी, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मशहूर है, जिसका नाम है अल-बनात एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जो आपको बिल्डिंग दिख रही है, ये कितनी ब्यूटीफुल है। तो इसमें हमारी बहनें पढ़ती हैं 9th क्लास से लेकर 12th क्लास तक। तो ये मुरवजा तालीम के साथ दीनी तालीम भी हासिल करती है। और आपको पता होना चाहिए कि जो ये इदारा है, ये पहाड़ों के दामन में है और शोरो गुल से बहुत ही दूर है, और ये बाबा दरियाउद्दीन गांधरबल में है। तो मैं आपको वहाँ ले चलती हूँ, इस बिल्डिंग में मैं आपको ले चलती हूँ, फिर हम अपनी बहनों से भी बातें करेंगे। तो यहाँ से आप देख ही सकते हैं, पूरा श्रीनगर दिख रहा है, झील आंचार भी दिख रहा है, वहाँ से झील डाल भी दिख रहा है। तो ये सब कुछ बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। हम यहाँ पर पहुँच गए हैं, ये है अल-बनात एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो अब हम अपनी बहनों से बात करेंगे कि उनकी पढ़ाई यहाँ पर कैसी चल रही है। तो यहाँ पर एक बहन से मैं बात करूँगी, इनका नाम पूछूँगी, ये कहाँ पर रहती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दी, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हो और आप किस क्लास में पढ़ते हो और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। मेरा नाम हुरैन मंजूर है एंड मैं सहपुरा गांधरबल से हूँ और मैं 9th क्लास में पढ़ती हूँ। और अगर हम यहाँ की पढ़ाई के बारे में बात करेंगे, यहाँ की पढ़ाई मतलब हमारी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है। तो हमें यहाँ पे दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम के से भी आरास्ता किया जाता है। यहाँ पर हमें हिफ्ज़ कुरान के साथ साथ फ़िक़्ह, हदीस वगैरह किताबें भी पढ़ाई जाती हैं। और दीनी उलूम के साथ साथ हमें दुनियावी उलूम ऐसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैथ, साइंस, कंप्यूटर, उर्दू वगैरह भी पढ़ाए जाते हैं। इसके साथ साथ हमें कंप्यूटर की तालीम भी दी जाती हैं और यहाँ पर हमें गेम्स भी कराए जाते हैं। दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो दी, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हो और आप किस क्लास में पढ़ते हो। जी, मेरा नाम अंजुम एजाज़ है और मैं बनहमलार गांधरबल से हूँ और मैं 11th क्लास में पढ़ती हूँ। तो दी, आप मुझे ये बताओ कि आप यहाँ पर जो आपके टीचर्स हैं, वो आपके साथ कैसे रहते हैं, आपके साथ कैसा बर्ताव करते हैं। अगर मैं पहले अपनी बात करूँ तो पहले जब मैं इस हॉस्टल में आई थी तो मुझे लगा था यहाँ के टीचर्स जो है वो 10 to 4 रहेंगे हमारे साथ और उसके बाद उनका कोई ताल्लुक जो है वो हमारे साथ नहीं होगा। लेकिन उसके बाद जब हमने हॉस्टल लाइफ स्टार्ट करी तो उसके बाद मैंने टीचर्स को जाना, टीचर्स को पहचाना, और वो जो है वो हमारे साथ ऐसा बिहेव करते हैं। एक तो टीचर्स होने के साथ साथ वो हमारे साथ फ्रेंडली बिहेव करते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से हमारे साथ रहते हैं। 10 to 4 ही नहीं, बल्कि अगर हमारी हेल्थ इश्यूज़ होते हैं या हमारे कभी कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है तो वो हमारी हेल्प के लिए रेडी होते हैं। फॉर एग्जांपल अपने प्रिंसिपल मैम की बात करूं तो प्रिंसिपल मैम जो है उनका काम क्या था, वो 10 to 4 था, लेकिन उसके बाद भी वो हमारे लिए अवेलेबल होती है। वेदर वो एजुकेशन पर्पज़ के लिए हो या और कोई पर्पज़ हो, वो हमेशा हमारे लिए मैसर रहती है। या उसके बाद जौहरा मैम की बात करूँ, वो हमारी 3 सब्जेक्ट्स टीचर है और 3 सब्जेक्ट्स के अलावा वो हमारे साथ मतलब हमारे इखलाकी सुधारते हैं। और उसके अलावा जो है हमारी कोई भी प्रॉब्लम हो वो हमें सोल्यूशन देती है, हमें हर हमेशा सपोर्ट करती है। क्लास में तो एवरेज स्टूडेंट्स के साथ साथ लोअर स्टूडेंट्स भी होते हैं, लेकिन उनको वो कभी महसूस नहीं होने देती है कि दे आर लोअर स्टूडेंट्स। मतलब वो कभी वो कभी जो है डिफ्रेंशिएट नहीं करते हैं बिटवीन द एवरेज स्टूडेंट्स एंड लोअर स्टूडेंट्स। एंड ये क्वालिटीज़ मुझे बहुत ज़्यादा उनकी पसंद आती है। और उसके बाद वार्डन मैम की बात करूँ तो उनका काम जो सिर्फ हॉस्टल मैनेजमेंट को संभालना था, लेकिन उसके अलावा शी एक्ट्स लाइक अ नर्स, वो शी एक्ट्स लाइक अ मदर। जब भी हम बीमार होते हैं तो हमारी ऐसे हेल्प करती है, हमारी ऐसी टेक केयर करती है कि हमें कभी नहीं लगता है कि हम घर से दूर है, बल्कि हमेशा हमारा बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं। और मैं बहुत ज़्यादा लकी समझती हूँ अपने आप को कि मैं इस इंस्टीट्यूशन की स्टूडेंट हूँ और इन टीचर्स के बिहाफ मुझे पढ़ाया जाता है। और ये टीचर्स जो है ये मुझे इतना अच्छा पढ़ाते हैं, मुझे ही नहीं बल्कि फुल इंस्टीट्यूशन को इतनी अच्छे गाइडेंस, इतनी अच्छे नॉलेज देते हैं। एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल द टीचर्स एंड फुल हॉस्टल मैनेजमेंट एज वेल एज स्कूल मैनेजमेंट। तो दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, आपने हमें इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी। तो दोस्तों, इस वक्त हम हॉस्टल के सामने बैठे हैं, तो यहाँ पर एक दी हैं, इनसे मैं पूछूंगी इनका नाम क्या है, ये कहाँ से है, ये किस क्लास में है और यहाँ पर जो हॉस्टल की फैसिलिटीज़ है वो कैसी है। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दी, आपका नाम क्या है। मेरा नाम है तफसीरा खुर्शीद। आप कहाँ से हो। मैं डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा से हूँ। आप किस क्लास में पढ़ते हो। मैं 12th ग्रेड में पढ़ती हूँ। तो दी, इस हॉस्टल में जो फैसिलिटीज़ है वो कैसी है।
اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر جو اس ہاسٹل میں فیسلٹیز ہے ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ہیں، کیونکہ جب سردی کا موسم آتا ہے تو ہمارے لیے حمام بھی جلائے جاتے ہیں، اور جب گرمی کا موسم ہوتا ہے تو پانی کی شارٹیج ہوتی ہے تو ان کے لیے بھی ہمیں انتظام کیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہمیں ہر کوئی فیسلٹیز یہاں پہ اویلیبل ہیں۔ تو آپ کو یہاں پر کیسا لگتا ہے؟ بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ میں آج مجھے برابر 4 سال ہو گئے اس ہاسٹل میں۔ جب میں پہلے آئی تو میں جب 9th میں پڑھتی تھی مجھے لگتا تھا کہ میں یہاں کے انوائرمنٹ میں اڈاپٹ نہیں ہو پاؤں گی، لیکن اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بہت ہی جلدی اڈاپٹ ہو پائی۔ اور جب ہمیں چھٹیاں ہو رہی تھی تو ہم گھر جاتے تھے، لوگوں کو لگتا تھا کہ یہ ایسے ہی وہاں جاتے ہیں، یہ حجاب پہنتے ہیں وغیرہ، لیکن ان کو اصلیت معلوم ہی نہیں تھی کہ اس اسکول میں کیا دینی تعلیم ہے، دنیاوی تعلیم ہے، کچھ بھی نہیں ان کو پتہ تھا۔ لیکن آج مجھے 4 سال ہو گئے، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر، میں نے اس اسکول سے بہت کچھ حاصل کیا ہے۔ تو دی آپ یہاں پر گھر سے دور ہو، آپ کو ان کی یاد آتی ہے؟ ہاں، جب پہلے آئی تھی 9th کلاس میں پڑھتی تھی تو یاد آتی تھی، کیونکہ جب ہم یہاں پہ آئے ہمیں ایسے استاد ملے، ہمیں کبھی انہوں نے محسوس نہیں کرنے دیا، انہوں نے ہمارے ساتھ بہت ہی اچھا ٹریٹ کیا، مطلب ایز اے مدر، ایز اے سسٹر، مطلب وہ ہمارے ساتھ ٹریٹ کر رہے تھے، جس کی وجہ سے ہمیں کبھی گھر کی محسوس نہیں ہوئی، گھر کی یاد کبھی بھی نہیں آئی ہمیں۔ تو دیدی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اتنی اچھی انفارمیشن دی۔ اب ہم اسکول کے ایک ریسپیکٹڈ ٹیچر سے بات کریں گے اور ان سے اسکول کے بارے میں کچھ جاننے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میم آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس اسکول اور باقی اسکولز میں کیا فرق ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیٹا جیسے کہ آپ صبح سے یہاں پہ گھومے پورے اسکول میں، آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ ہاسٹل ہے، سو وی کین سے دا مین ڈفرینس بٹوین ادر اسکولز اینڈ دس اسکول از دیٹ اٹ از اے ریزیڈینشیل اسکول ویئر ان دا گرل اسٹوڈنٹس آر سپوز ٹو ریمین 24/7۔ بورڈنگ اسکول ہے یہ، پلس اٹس اونلی فار گرل اسٹوڈنٹس، اینڈ یہاں پہ بورڈ سبجیکٹس کے ساتھ ساتھ دینی علم، ریلیجس سبجیکٹس بھی کچھ پڑھائے جاتے ہیں، لائک فقہ ہے ہمارے پاس عربک ہے، پلس تفسیر وغیرہ قرآن کی ہم پڑھاتے ہیں، اینڈ پلس سم ووکیشنل سبجیکٹس آلسو۔ اور مجھے لگتا ہے کہ دیر از اے ہیوج ڈفرینس بٹوین ادر اسکولس اینڈ دس اسکول، اینڈ اٹس ویری ویری بینیفیشیل فار دا گرل اسٹوڈنٹس۔ میم آپ یہاں پر کام کرتی ہیں، آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے یہاں پہ کام کرنے میں بہت اچھا میں محسوس کر رہی ہوں، بیکاز یہاں پہ اسلامی ماحول ہے، بہت زیادہ اسلامک انوائرمنٹ ہمیں یہاں پہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور یہاں پہ مردوں کا بہت کم دخل عمل ہے، ہم ساری چیزیں خود ہی مینیج کر لیتے ہیں عورتیں، اور پردے کا بہت اہتمام ہوتا ہے یہاں پہ۔ پلس اٹس دا اونلی اسکول آئی فیل جہاں پہ اسٹریس فری انوائرمنٹ ملتا ہے ٹیچرس کو، کسی بھی قسم کا اسٹریس نہیں ہوتا ہے، کسی بھی قسم کا ایکسٹرا برڈن یہاں پہ نہیں مجھے دیکھنے کو ملا اب تک۔ میم بچوں کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے، وہ یہاں پر کیسے رہتے ہیں؟ بچوں کی اگر میں بات کروں تو وہ یہاں پر بہت اچھے سے رہ رہے ہیں، جیسے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں باقی اسکولز بھی اچھی ایجوکیشن پرووائڈ کرتے ہیں، ہم اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ باقی اسکولز بھی بچوں کو اچھی ایجوکیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں، بٹ ہماری آج کل کی جو جنریشن ہے واٹ دے آر لیگنگ ان از مورل بیہیویئر، ان کا مورل بیہیویئر زیادہ سیوٹیبل نہیں رہتا ہے، یا ہم بول سکتے ہیں کہ وہ مورلی اتنے بھی ساؤنڈ نہیں ہوتے، بٹ الحمدللہ یہاں پہ آنے کے بعد جو بچیاں ہوتی ہیں ان کا مورل بیہیویئر بہت زیادہ اچھا رہتا ہے، ان کو ایک دینی انوائرمنٹ یہاں پہ اسلامک انوائرمنٹ ملتا ہے، جس کی وجہ سے وہ نماز کی پابندی بہت اچھے سے کرتے ہیں، یہاں پہ پردے کا بہت اہتمام کرتی ہیں وہ، اور بہت سارے جو مورل کوالٹیز ہے وہ ساری ان میں ہے۔ اینڈ مجھے لگتا ہے باقی اسکول میں اور اس میں سب سے جو مین ڈفرینس ہے وہ ہم یہ بھی بول سکتے ہیں کہ وہاں پہ مورل ایجوکیشن پہ اتنا فوکس نہیں ہوتا ہے، بیکاز ایوری ون از ان اے ریس، کہ ان کو کمپٹیشن کا دور ہے تو ان کو ہر ایک چیز میں آگے جانا ہے، لیکن الحمدللہ سے یہاں پہ ہم زیادہ بچوں کی مورل ایجوکیشن پہ دھیان دیتے ہیں، بیکاز ہمارا جو مین فوکس ہے دیٹ از ٹو ایکچولی ٹو پرووائڈ سوسائٹی ود مورلی ساؤنڈ گرل اسٹوڈنٹس۔ تو دوستو آپ نے یہاں پر دیکھا یہاں جو ہاسٹل ہے یہ کتنا اچھا ہے، یہاں کے جو لڑکیاں ہیں وہ کتنی اچھی ہیں، یہاں کے جو ٹیچرز ہیں وہ بھی کتنے اچھے ہیں، یہاں پر مجھے بہت زیادہ پیار ملا، بہت ساری لڑکیوں نے مجھے چاکلیٹس دیے، لالی پاپس دیے، مجھے یہاں پر بہت مزہ آیا، میں نے ان کے ساتھ اتنی ساری باتیں کی۔ تو دوستو انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو بڑی ہو کر میں اسی اسکول میں ایڈمیشن لوں گی، یہاں آ کر بہت اچھی دینی تعلیم حاصل کروں گی،
اور میم آپ کا بہت بہت شکریہ، اور دوستوں آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔